والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني ويفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome to our Sira class. Okay guys, again जैसे जैसे मैं आप लोगों को सवाल कर रहा हूँ तो आप लोग रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे हैं, तो let's just revise again कि जो हमने सीखा था 5 मिनट्स में हम उसका रिकैप कर लेते हैं कि असल में खैबर की जंग जो है किस तरीके से टेक प्लेस हुई थी। एज वी नो, जिस तरीके से हम डिस्कस करते आ रहे हैं, खैबर का जो असल में बैकग्राउंड था वो सुलह हुदैबिया था। सुलह हुदैबिया में जो है कुरैश के साथ ट्रीटी हो गई थी, तो कुरैश की तरफ से थ्रेट जो है खत्म। अब जो बचे थे वो गतफान और यहूदी, और अरब में बस इसी तरीके से डिवीजन हुआ था। एक तरफ कुरैश, दूसरी तरफ गतफान, और फिर यहूदी, और फिर मुसलमान। और नसरानी क्रिश्चियन जो है बहुत ही कम तादाद में थे, क्योंकि रोमन एम्पायर में उनकी तादाद बहुत कसीर में थी। अब ये बैकग्राउंड था उसका। अब यहाँ पर जब सुलह हुदैबिया में ट्रेड खत्म हो चुका था कुरैश का, अब बारी थी यहूदियों की और गतफान की। अब गतफान के साथ डील करने के लिए मुसलमान निकले थे, और फिर यहूदियों के साथ डील करने के लिए। लेकिन अल्लाह सुब्हान ताला ने आयत के थ्रू जो है मुसलमानों को ये इंडिकेशन दी और ये बताया कि नेक्स्ट तुम्हारा हदफ क्या है। नेक्स्ट टारगेट जो है वो खैबर है। तो एज वी नो, खैबर जो है एक किला नहीं बल्कि बहुत सारे किलों का जो है एक ऐसा एरिया है जहाँ पर बहुत सारे किले हैं। ओके, तो यहाँ पर मुसलमान जो है पहुंचे थे तो जबरदस्त स्ट्रैटेजी के साथ जो है यहाँ पर मुसलमान पहुंचे। पहले पहले तो उन्होंने गतफान को जो है मिसलीड किया। उसके बाद जो है खैबर की तरफ जो है उन्होंने रुख किया, और फिर खैबर के अंदर इंटर करके उन्होंने तमाम किले को उन्होंने फतह किया। और इस दौरान जो यहूदी भी बहुत ही ज़्यादा शातिर थे और तमाम इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर रहे थे, और तमाम उन्होंने एहतियाती तदाबीर जो हैं, जो प्रिकॉशंस हैं, उन सब को उन्होंने ले लिया था। किलों की फसीलों के ऊपर जो है उन्होंने आर्मर्स आर्चेस जो है प्लेस कर दिए थे, और पेट्रोलिंग के लिए उन्होंने ग्रुप्स रवाना कर दिए थे, और फिर जो डिग ट्रेंचेस हैं उसको उन्होंने डिग कर लिया था। और काफ़ी जो है वो एक कॉन्फिडेंट थे कि अब किसी भी लेवल की जंग जो है हमारे साथ हमारे ऊपर मुसल्लत कर दी जाए तो हम इसको बेर कर लेंगे। क्योंकि जैसे मैंने बताया आपको, जो मैदानी जंग है और फिर किले की जंग है, इसमें बहुत ही ज़्यादा फ़र्क है। मैदानी जंग जो है बहुत ही आसानी जो है एक जंग होती है, मतलब आसान तो नहीं, एक किले के मुकाबले में, कि जब दो आर्मीज होते हैं बस आपने फाइट करना होता है। जिसके पास पावर ज्यादा है तो वो वैसे ही जीत जाएगा, जिसकी स्ट्रेटेजी बेहतर है तो वो भी जीत जाएगा। तो इस तरीके से जो है मैदानी जंग होती है। लेकिन किले जंग जो है बहुत ही ज्यादा मुख्तलिफ होती है। यहाँ पर आपकी तादाद मैटर नहीं करती। यहाँ पर मैटर करता है कि आपको कितना ज्यादा एक्सपीरियंस है, किस तरीके से आप जो है सिचुएशन के साथ डील करते हैं, कितने अवेयर हैं आप, किस तरीके से आप जो है दुश्मन की हर एक मूव का जो है काउंटर मूव आप कर सकते हैं। ये इंपॉर्टेंट रखती हैं सारी चीजें किलाई जंग में। तो किलाई जंग जो है बहुत ही ज्यादा मुख्तलिफ और फिर मुश्किल होती है कंपेयर टू मैदानी जंग। तो और यहाँ पर एक किला नहीं था, बहुत सारे किले थे। ऐसा भी दौर था जब एक किला फतह करने के लिए मुसलमानों को सालों लग जाया करते थे। मतलब जब मुसलमानों ने इस्तांबुल, जो कुस्तुनतुनिया था, जब फतह किया सुल्तान महमूद फातेह ने, वो असल में था तो एक किला ही वो, बहुत ही बड़ा एक जो है किला था। उसको फतह करने के लिए मुसलमानों को बहुत लंबे अरसे का जो है वक्त गुजर गया था। लेकिन लेट 12th सेंचुरी में उन्होंने स्टार्ट किया था, कि इस्तांबुल को फतह करने की कोशिश जो है वहां पर उन्होंने शुरू की थी। दो तीन जो है नाकाम कोशिशें हो चुकी थी। फिर जाकर 14th सेंचुरी में जो है, सॉरी 15th सेंचुरी में जो है इस्तांबुल कुस्तुनतुनिया जो है फतह हुआ था। तो इतना आसान नहीं होता किला फतह करना, बहुत ही ज्यादा मुश्किल होता है। और जब मुसलमान जो है उस वक्त जो है एक बहुत ही बड़ी पावर थे, तब भी उन्हें मुश्किल थी। यहाँ पर तो मुसलमानों के पास उतनी बड़ी पावर नहीं थी जितनी यहूदियों के पास थी। तो ऑब्वियसली यहाँ पर जो है किले की जंग जो है और ज्यादा मुश्किल और ज्यादा कठिन होनी थी। तो वैसे ही जो है ये जंग भी हुई। जैसे मैंने बताया आपको कि ओहद की जंग जो थी, उससे ज्यादा जो है यहाँ पर हमें शहीद देखने को मिलते हैं, उससे ज्यादा यहाँ पर हमें इंजर्ड सहाबा इकराम जो है देखने को मिलते हैं। और जो टफ सिचुएशन जो है यहाँ पर ज्यादा नजर आते हैं कंपेयर टू ओहद की जंग। ओहद की जंग में एक दफा जो है टफ सिचुएशन आई थी तो वहां पर जो है सॉर्ट आउट हो चुका था मामला। लेकिन यहाँ पर जो है हर किले की तरफ जो है टफ सिचुएशंस आ रही थी।
तो हमने देखा कि किस तरीके से यहूदी जो है डिफेंड कर रहे थे अपने किलों को। एक किले का एक कमांडर होता था, तो वो अपने किले की हिफाजत खुद किया करता था। राइट, तो मुसलमानों ने भी जो है अपनी आर्मी को डिवाइड कर लिया। जिस जिस आर्मी ने, जिस जिस कंटिंजेंट ने आर्मी के जिस किले को फतह करना था उस तरफ जो है वो चले गए। मतलब हुब्बाब इब्न अल मुंदिर जो है एक किले की तरफ, अली इब्न अबी तालिब जो है दूसरे किले की तरफ। इस त, इस तरीके से जो है अलग अलग किले की तरफ जो है मुसलमान जो है उन्होंने रुख कर लिया था अपना। और नईम फोर्ट को फतह किया मुसलमानों ने, साब और जुबैर फोर्ट को, और शिक का एरिया। और फिर कुछ हमने बैटल स्टोरी डिस्कस की। एक जो खूबसूरत स्टोरी थी बैटल की, इसमें वो चरवाहे की थी, वो शेफर्ड की थी, जिसने बस इस्लाम के बारे में उन्होंने उसने क्वेश्चन किया और उसको बेहतरीन सेटिस्फाइंग आंसर मिला, और वो जिहाद के लिए जो है जंग में उतर गया। और बिना एक नमाज पढ़े, बिना कोई भी अरकान अदा किए इस्लाम के, वो आला तरीन मकाम उसने हासिल कर लिया। वो क्या था? शहादत का मकाम। तो प्रॉफिट इस्लाम ने फरमाया, जब उसकी बॉडी लेकर जहाँ जाई जा रही थी सामने से, तो उसकी हूरें जो है उसको अकम्पनी कर रही थी। तो प्रॉफिट इस्लाम ने जो है अपने मुंह को जो है दूसरी तरफ फेर लिया। सहाबा इकराम ने जब इंक्वायर किया तो ये बताया प्रॉफिट इस्लाम ने कि उसकी हूरें जो हैं उसको अकम्पनी कर रही हैं। तो मेरा पर्दा था उनसे। अल्लाह अकबर, इट्स नॉट ए स्मॉल इंसिडेंट। बहुत ही जबरदस्त एक स्टोरी थी बैटल स्टोरीज में। और फिर हमने देखा कि किस तरीके से और स्टोरीज थी, और मार्टिडम्स। एक सहाबी ने जो है गलती से अपनी ही तलवार से जो है उन्होंने अपने आप को कत्ल कर लिया था। अगेन वो जंग के मामला थे, तो इस दफा जो है गलती से मामला हुआ था, वो उसने जानकर जो है अपनी जान नहीं ले ली थी। प्रॉफिट इस्लाम ने जो है उनके लिए भी बशारत सुनाई थी। और यहाँ पर एक और भी मामला था, जब जब प्रॉफिट इस्लाम जो है किसी के ऊपर जो है रहम करने की जो है बात करते हैं, तो अगले दिन जो है वो बंदा शहीद हो जाता है। ऑब्वियसली इससे बढ़कर क्या रहम होना है कि वो इस बंदे को शहादत का मुकाम जो है हासिल हो जाए। ये सारी चीजें चल रही थी। और इस दिन, खैबर के दिन जो है, जो मुसलमानों का बैटल क्राई था या फिर वॉर क्राई था, मुख्तलिफ था। जैसे बदर में जो है अहदुन अहद, ओके, ओहद में भी अहदुन अहद था। और फिर बैटल ऑफ खंदक में अमित अमित था। और फिर यहाँ पर जो खैबर में बैटल क्राई जो था वो या मंसूर अमुत अमुत, ओके, या मंसूर, लाइक ये बैटल क्राई जो था मुसलमान इसको बार बार कहे जा रहे थे। और फिर दुश्मन की सफों में जो है वो घुसकर जो है उनसे मुकाबला कर रहे थे। ये बैटल क्राई था खैबर के दिन। अब नेक्स्ट हमने देखा, जब खैबर अंडर कंट्रोल आ चुका था, तो वहां पर जो है कुछ कबीले आते हैं, मतलब वादी अल कुरा के लोग और फिर फदक के लोग। तो आकर जो है वो तस्लीम कर लेते हैं अपनी शिकस्त को, और फिर अग्रीमेंट कर लेते हैं प्रॉफिट इस्लाम के साथ। उनको अग्रीमेंट जो उनके साथ हो भी जाता है, और फिर मामला सेटल होते हैं। वादिल कुराग जो है वो शुरुआत में मान नहीं रहे थे, बाद में उनको भी सीज करना पड़ा, फिर कुछ डुएल्स हुए, बहुत सारा वहां पर भी जो है ब्लड शेड हुआ। उसके बाद जो है उन्होंने भी सबमिट कर दिया। तो वादिल कुरा का भी इलाका जो है वो मुसलमानों के कब्जे में आ चुका था। अब ये तमाम तर मामला होने के बाद एक यहूदी औरत थी जिसने प्रॉफिट इस्लाम को दावत दी थी। वहां दावत जब दी जाती है तो उसने जो है, जो मीट होता है उसमें उसने जहर लगा दिया था। तो वहां पर जो है एक सहाबी ने उसको खा लिया, तो उनकी वो शहीद हो गए। प्रॉफिट इस्लाम ने भी जो है एक लुकमा जो है उन्होंने अपने अ, जुबान पर लिया, और फिर वापस से थूक दिया उन्होंने, क्योंकि वो खुद बोलने लगा था कि ये जो है जहर आलूदा हो चुका है। राइट। तो ये मामला भी जो हमने तफसीलात में देखा था, और फिर हमने लेटर ऑन डिस्कशन की थी कि दिस वाज द वेरी रीजन कि प्रॉफिट इस्लाम जो है लेटर ऑन, हम इसी वजह से जो प्रॉफिट इस्लाम को शहीद कहते हैं। इस जो जहर का जो असर था, 4 साल बाद जब प्रॉफिट इस्लाम की वफात हो रही थी, उस वक्त तक जो है इनको बार बार इसका इफेक्ट नजर आ रहा था। और जब अ, बहुत ही ज्यादा सिक हो चुके थे आखिरी वक्त में, उस वक्त सख्त तरीन जो है सीवियर इफेक्ट देखने को मिला है जहर का। तो ये भी हमने जो तफसीलात में डिस्कस किया। अब जो है जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो कुरैश के मामला थे। जब खैबर फतह हो चुका था, तो कुरैश क्या कर रहे थे वहां पर, और स्पॉइल्स ऑफ वॉर किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट हो चुके थे। इन सब मामला के ऊपर जो है हम अ, एक नज़र डालते हैं और फिर देखते हैं क्या मामला थे वहां पर।
اور کچھ جو فکی ایشوز یہاں پر جو ہم نے ڈسکس کرنے تھے جو آبویس ہیں، اوکے، جس میں ڈاؤٹ نہیں ہے، اس طریقے کے معاملات جو ہیں ہم یہاں پر ڈسکس کریں گے. تو انشاءاللہ ود دس ول بگن ٹوڈیز کلاس. اوکے. قریش on the other hand. تو جب خیبر جو ہے مسلمانوں کے کنٹرول میں آ چکا ہے تو اس وقت جو ہے قریش مکہ بہت ہی زیادہ پریشان تھے. ابھی ان تک جو ہے خبر پہنچی نہیں ہے کہ مسلمانوں تک جو ہے مسلمانوں نے خیبر کو فتح کر لیا ہے، لیکن وہ کنسرن بہت تھے. انہیں پتا تھا کہ مسلمان جو ہے یا تو اب غطفان کے اوپر حملہ کریں گے یا تو خیبر کے اوپر حملہ کریں گے. اور اگر سے خیبر کے اوپر حملہ کریں گے تو یہ بہت ہی زیادہ ممکن ہے کہ مسلمان جو ہے اس وقت شکست ان کو حاصل ہو. جب ان کو شکست حاصل ہو جائے تو ہم جو ہے اپنا معاہدہ توڑ دیں گے اور یہودیوں کے ساتھ جو ہے گٹھ جوڑ کرتے ہوئے ہم اپنے معاملات کو درست کر کے عرب میں ہمارا اثر و رسوخ جو ہے واپس سے حاصل کر لیں گے. تو قریش کی نیت یہ تھی، چاہے وہ مسلمانوں کے ساتھ ان کا معاہدہ کیوں نہ ہو، پھر بھی جو ہے ان سے سخت ترین دشمنی تھی مسلمانوں سے قریش کی. تو اسی جو ہے وہ کوشش میں تھے، اور پھر ہر آتے جاتے بندے سے جو ہے وہ انکوائر کر رہے تھے، جو بھی تجارتی راستوں سے جو ہے گزرتا تھا یہودیوں کے قلعے سے، تو اس سے وہ انکوائر کر رہے تھے کہ کیا معاملات چل رہے ہیں. تو انہیں نیوز پہنچ چکی تھی کہ مسلمان جو ہے غطفان کو مس لیڈ کر چکے ہیں اور پھر خیبر کی طرف جا چکے ہیں. خیبر میں جو معاملات ہوئے ہیں اس کی جانکاری چاہ رہے تھے، کیونکہ آبویسلی اگر سے قریش کا ایک بھی بندہ وہاں پر جو ہے مسلمانوں کو نظر آ جاتا ہے تو ایسے ہے کہ قریش نے جو ہے اپنا معاہدہ توڑا ہے، اور معاہدہ توڑنے کی وجہ سے بہت سارے اور کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں. اور اس وقت ایسی سچویشن تھی قریش کی کہ وہ ایک اور جنگ جو ہے وہ افورڈ نہیں کر سکتے، ان کی اکنامک کنڈیشن ویک ہو چکی تھی. تو اس وجہ سے انہوں نے اس طریقے کا کوئی بھی رسک نہیں لیا، اور کوئی بھی اپنے بندے کو جو ہے انہوں نے جو ہے نگرانی کے لیے نہیں بھیجا، بلکہ جو ہے بس ٹریڈرز کے تھرو جو ہے وہ نیوز کلیکٹ کر رہے تھے. تو اسی طریقے سے جو ہے ایک ٹریڈر آتا ہے جو ڈائریکٹلی خیبر کے روڈ سے جو ہے پاس ہوتے ہوئے آتا ہے، جس کا نام تھا حجاج بن الات السلامی. تو یہ بندہ جو ہے تجارت کرتا تھا یہ، اور پھر یہ مسلمان ہو چکا تھا اصل میں، لیکن اس کے بارے میں جو ہے قریش کو پتہ نہیں تھا. تو جب یہ تجارت کرتے ہوئے جو ہے پہنچا مکہ سٹی میں، تو اس وقت جو ہے قریش کے سرداران جو ہے اس سے انکوائر کرتے ہیں کہ کیا معاملہ ہے وہاں پر جہاں سے تم ابھی جو ہے لوٹ رہے ہو. تو اس نے بتایا کہ یہودیوں نے جو ہے مسلمانوں کے اوپر غلبہ حاصل کر لیا ہے، محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم ان کو کیپچر کر لیا گیا ہے، اور پھر انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم جو ہے محمد کو مکہ لے کر جائیں گے، وہاں پر جو ہے ان کو سب کے سامنے جو ہے قتل کی سزا دیں گے. تو جب یہ بات کہی حجاج بن الات نے تو تمام قریش کے جو لوگ تھے وہ بہت ہی زیادہ خوش ہو گئے، اور پھر ایک دم پوری طریقے سے وہ انجوائے کر رہے تھے. وہ بہت ہی زیادہ خوشی ہو رہی تھی انہیں، لیکن بہت ہی کم عرصے کی خوشی تھی ان کی. کچھ عرصے بعد جو ہے انہوں نے کچھ اور جو ہے ٹریڈرز گزرتے ہیں تو وہ بتا دیتے ہیں قریش کو کہ اس طریقے سے جو ہے مسلمانوں نے خیبر کے اوپر حملہ کیا اور پھر انہوں نے فتح کر لیا خیبر. تو جیسے ہی نیوز پہنچتی ہے تو حجاج بن الات کو جو ڈھونڈنے کے لیے نکلتے ہیں. حجاج بن الات جو ہے ان سے پہلے وہ پرو ایکٹیو تھے، ان سے پہلے جو ہے اپنے تمام تر مال کو کلیکٹ کرتے ہوئے مکہ چھوڑ چکے تھے. اب یہ اس وجہ سے ضروری تھا، یہ بیٹل اسٹریٹجی اتنی خوبصورت تھی. اگر سے پروفیٹ علیہ السلام نے یہ موو جو ہے صحیح طریقے سے کھیلا ہے، اس وجہ سے جو ہے قریش جو ہے تھوڑے سے غافل تھے. کیا پتا اگر سے قریش جو ہے اس کا موقع اٹھاتے ہوئے انہوں نے اگر پھر ایک اور دفعہ انہوں نے غطفان کے ساتھ جو ہے اگریمنٹ کر لینا تھا اور پھر مسلمانوں کے اوپر پیچھے سے حملہ کر دینا تھا. لیکن یہ کیونکہ اتنا زبردست موو تھا کہ قریش کو ڈیسیو کرنے کا، اس درمیان میں جو ہے ان کو موقع ہی نہ ملا. خیبر اور پھر مکے کے درمیان جو تقریباً جو ہے آپ کو 4 سے 5 دن کا سفر کرنا پڑتا ہے. 4 سے 5 دن کا بھی اگر سے گیپ مل جائے تو بہت سارے معاملات جو سیٹل ہو سکتے ہیں. تو اتنی زبردست طریقے سے ڈیسیو کیا گیا تھا قریش کو کہ ان کو موقع ہی نہ ملا کہ وہ نیکسٹ کوئی ایکشن لے سکے. تو اس طریقے سے جو ہے قریش کے معاملات کو بھی ٹیک کیئر کر دیا گیا، اور پھر قریش نے جو ہے اب مسلمانوں کی جو ہے جو ڈومیننسی جو ہے مسلمانوں کی جو امپائر ہے، اب جو ان کا جو اسٹیٹ ہے اس کی ڈومیننسی کو جو ہے مسلمانوں نے اب قریش نے جو ہے ایکسیپٹ کر لیا کہ اب جو ہے مسلمان جو ہے یہاں پر عرب میں سب سے زیادہ ڈومیننٹ جو ہیں وہ مسلمان ہیں. اور اس کے بعد جو ہے قریش نے جو ہے اپنے واپس سے جو ہے معاملات کو انہوں نے بحال کیا، اور پھر واپس سے تجارتی راستوں کے پر وہ ٹریڈ کرنے کے لیے نکل گئے. اب بھی اس قریش کا جو ہے واپس سے ایک اور دفعہ جو ہے مسلمانوں سے
कन्फ्रंटेशन होता है वो होता है रोम के बादशाह के महल के अंदर, उसके पैलेस के अंदर। वो हम देखते हैं नेक्स्ट लेसन में। यहाँ तक जो है कुरैश का मामला खत्म। अब हम देखते हैं यहूदियों की तरफ, वापस से खैबर की तरफ हम आते हैं, जहां पर हम डिस्कस कर रहे थे कि खैबर जो है फतह हो चुका है, अब खैबर कंट्रोल में आ चुका है। वादी अल कुरा भी फतह हो चुका है, और फिर जो फदक का इलाका है वो भी फतह हो चुका है। तमाम खैबर के जितने भी किले हैं अब मुसलमानों के कब्जे में हैं। ओके, तो अब तमाम यहूदियों के जो कमांडर थे उन्होंने तस्लीम कर लिया, और फिर अब ट्रीटी साइन करना बाकी थी। अब ये ट्रीटी साइन करना इस वजह से जरूरी था क्योंकि अब जो है यहूदियों के साथ कोई तो मामला करना चाहिए, राइट? कि अगर या तो हम उनको कंप्लीटली एक्सपेल कर दें यहाँ से, या फिर हम उनको रहने दें और फिर कुछ जो है उनके ऊपर शराइत जो है उनके ऊपर प्लेस कर दें। ये दो ऑप्शन थे। ओके, लेकिन प्रॉफिट इस्लाम ने जो है दूसरा ऑप्शन जो है सेलेक्ट किया कि यहूदियों को यहाँ पर रहने दिया जाए, और फिर उनके ऊपर जो है कुछ शराइत जो है वो लागू कर दिए जाए। वो क्या ट्रीटी के अंदर शराइत थे जिसको मुसलमानों ने जो है अग्री करते हुए उन्होंने साइन किया था? पहली शराइत ये थी कि जो भी इमूवेबल प्रॉपर्टीज है वो सब कुछ जो है यहूदियों के पास रहेगी। ओके, मतलब जो उनके किले थे या फिर उनके लैंड्स थे वो वहां पर यहूदियों की रहेंगी, लेकिन जो लैंड से प्रोड्यूस किया जाएगा उसका हाफ जो है वो मुसलमानों को जो है एज अ टैक्स पे करेंगे। ओके, ये थी पहली शराइत। दूसरी शराइत ये थी कि जो इन्वेस्टमेंट्स किए जाएंगे लैंड के ऊपर जिससे वो प्रोड्यूस हासिल करेंगे, वो तमाम इन्वेस्टमेंट जो है वो यहूदी खुद करेंगे। ओके, और फिर तीसरी शराइत ये थी कि जो भी प्रीशियस मेटल्स हैं, मतलब गोल्ड, सिल्वर और फिर वेपन्स, ये तमाम तर चीजें जो है मुसलमानों के स्पॉइल्स ऑफ वॉर में जो है यहूदी सबमिट कर देंगे। कि किसी भी तरीके का गोल्ड, सिल्वर या फिर आर्म्स एंड जो वेपन्स हैं वो यहूदी जो है वो अपने पास नहीं रखेंगे। सब कुछ जो है वो मुसलमानों के पास सबमिट कर देंगे। तो इसका मतलब क्या है कि यहूदी अब डिसआर्म हो चुके हैं। आप किसी भी लेवल के ऊपर जो है यहूदियों को पार में नहीं आने दिया जाएगा। अगर से उनको थोड़ा सा ही मौका मिला पार में आने का, तो वो फिर से जो है साजिश करेंगे, और फिर अरब के अंदर जो है वो वापस से प्रिवेलेंस की कोशिश करेंगे। इस वजह से हमने यहाँ पर ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज ये है कि हम ना तो यहूदियों को मिलिट्री पावर लेने देंगे, ना तो हम उनको जो है पॉलिटिकल पावर लेने देंगे। किसी भी तरीके की पावर जो है यहूदियों के हाथ में जाना मतलब ह्यूमैनिटी जो है वो उसकी वो अपने जो जो उसका एंड है उसकी तरफ जो है वो बढ़ रही है। क्योंकि हम ऑलरेडी ये चीज जो है डिस्कस कर चुके हैं। जो यहूदियों की साइकोलॉजी है वो कम्प्लीटली डिफरेंट है। वो सिर्फ यहूदियों को जो है जूस समझते हैं और फिर सुपीरियर समझते हैं। बाकी तमाम तर कौमें जो है उनके सामने जो है जेंटाइल्स हैं। उनकी किताब में लिखा है, द बुक ऑफ डिटोनॉमी पढ़े आप तो आपको क्लियरली वर्स नजर आ जाएगी कि जो जेंटाइल्स हैं उनके सामने वो कोई भी जो है एक कीमत नहीं रखते, बिल्कुल भी। वो पूरी तरीके से वर्थलेस है उनके सामने। चाहे आप उनको कत्ल कर दे तो कोई बात नहीं, आप उनके ऊपर जुल्म कर सकते हैं, उन्हें गुलाम बना सकते हैं, जैसे चाहे आप उनको ट्रीट कर सकते हैं। क्यों? वो जेंटाइल्स हैं। और यहूदी क्या है? द चोजन पीपल ऑफ द लॉर्ड। ये जो है उनका अकीदा था। इस बेस के ऊपर जो है तमाम तर मामला जो है वो करते थे। इस वजह से बहुत ही ज्यादा जरूरी है कि दुनिया के अंदर जो यहूदियों को कभी भी मिलिट्री पावर और फिर पॉलिटिकल पावर जो है ये ना दी जाए। अगर से दिया जाएगा तो जो है इस तरीके के मामला करेंगे। और मुसलमानों ने जो है इनको समझते हुए ये बहुत ही लॉन्ग अरसे तक मेंटेन किया था। मतलब जब खैबर फतह हुआ था 6 हिजरी में, इसके बाद से लेकर 1947 तक जो है तकरीबन 1400 साल तक जो है यहूदी जो है कंप्लीटली आउट ऑफ पावर रहे थे। ना तो उनके पास कोई स्टेट था, ना कोई उनके पास मिलिट्री पावर थी, ना कोई पॉलिटिकल पावर थी। ओके, तो यहूदी जो है हर हर वक्त जो है वो ताबे रहा करते थे। कहीं पर यूरोप में, कहीं पर जो है वो स्पेन में, और दुनिया के दूसरे दूसरे इलाकों में जो है वो स्प्रेड हो चुके थे। और अलग अलग मुल्कों में जो है वो अपनी लाइफ जो है गुजार रहे थे। तो इस तरीके से यहूदियों के साथ डील करना ये सबसे बेस्ट तरीका है। वरना तो फिर अगर आप इनको कोई पावर देंगे तो वापस से जो है वो वही चीज करेंगे जो पहले से करते आ रहे हैं। तो इस तरीके से जो यहूदियों के साथ जो है ये ट्रीटी साइन की गई थी। और इस दरमियान जो है एक बंदा था जिसका नाम है हुए बिन अख्तब। इसके बारे में हम ऑलरेडी बता चुके हैं आपको कि
یہ جو ہے یہودیوں کا ایک بہت ہی بڑا سردار تھا۔ تو جب ٹریٹی سائن ہو چکی تھی کہ اب گولڈ اور سلور جو ہے اس طریقے کے جتنے بھی پوزیشنس ہیں سارے کچھ جو ہے مسلمانوں کو سبمٹ کرنا ہے، لیکن ہوئے بھی نختر نے کیا کیا کہ اس نے ایک بہت ہی بڑا ٹریجر جس میں صرف گولڈ بھرا ہوا تھا اس نے اس کو چھپا دیا۔ تو یہ خبر پہنچتی ہے پروفیٹ علیہ السلام تک، تو وہ انکوائر کرتے ہیں اور انہیں پتہ چلتا ہے کہ یہ جو ہے سچ ہے۔ تو زبیر ابن العوام کو جو ہے اس بندے کو ہینڈ اوور کرتے ہیں۔ جب اس کے اوپر تشدد کیا جاتا ہے اور پھر اس سے انکوائری کی جاتی ہے تو وہ تسلیم کر لیتا ہے کہ ہاں میں نے جو ہے ٹریجر کا باکس جو ہے وہ ٹریجر چیسٹ جو ہے اس کو میں نے چھپایا ہوا ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے ابن حقیق کو اس دھوکے کی وجہ سے جو ہے اس کو قتل کر دیا جاتا ہے، اور پھر اس کی فیملی کے جو ویمنس اور چلڈرنس ہوتے ہیں ان کو ایز اے سلیو ان کو انڈر کنٹرول لے لیا جاتا ہے، کیونکہ یہاں پر ٹریٹی سائن ہو چکی ہے۔ اب کسی بھی یہودی کو قتل نہیں کیا جائے گا، نہ ہی ان کی کوئی فیملی ممبرس کو جو ہے سلیو بنایا جائے گا۔ لیکن چونکہ اس نے اس ٹریٹی کو توڑا تھا، اس وجہ سے ہوئے بن اختر کے اوپر جو ہے یہ معاملہ جو ہے لاگو ہوتے ہیں۔ وہ ایک اکیلا بندہ تھا جس نے یہ ٹریٹی توڑی تھی، تو اس وجہ سے بس اس اکیلے بندے کے اوپر جو ہے یہ سزا نافذ ہوتی ہے۔ تو اس طریقے سے جو ہے یہودیوں نے ٹریٹی کے بعد بھی انہوں نے جو ہے دھوکہ دینے کی کوشش کی۔ تو ہم یہاں ان تمام تر چیزوں میں نوٹ کر سکتے ہیں کہ کتنے جو ہے یہ یہودی ہر ہمیشہ جو ہے چیٹ کرنے کا جو ہے موقع تلاش کرتے ہیں۔ جیسے یہ موقع ملتا ہے ان کو تو وہ جو ہے آگے بڑھ کر وہ دھوکہ دیتے ہیں اور پھر چیٹ کرتے ہیں۔ اوکے، تو اس طریقے سے مسلمانوں نے یہودیوں کے ساتھ جو ہے زبردست طریقے سے ان کے اوپر غلبہ حاصل کیا، اور پھر ٹریٹی ایسی سائن کی کہ یہودی جو ہے وہ پوری طریقے سے بیک فٹ پر رہے۔ نہ تو وہ اپنی جو اسپوائلس آف جو پروڈیوس ہے ان کا وہ کمپلیٹلی رکھ سکتے ہیں، نہ تو کوئی ان کے پاس جو موویبل پراپرٹیز ہیں وہ اپنے پاس رکھ سکتے ہیں۔ صرف جو اموویبل پراپرٹیز ہیں جو ان کے قلعے ہیں اور پھر لینڈ ہے ان کے پاس رہیں گے، باقی سب کچھ جو مسلمانوں کی مال غنیمت میں جائے گا۔ اور وہ ڈس آرم ہو چکے ہیں، ان کے پاس سے ملٹری پاور جو ہے وہ چھین لی جا چکی ہے، اور وہ پولیٹیکلی بھی جو ہے اب پاور سے ہٹائے جا چکے ہیں۔ اب جو خیبر کے اندر جو بھی فیصلہ ہونا ہے وہ صرف مسلمانوں نے کرنا ہے، جو ڈیسیجن مسلمان لیں گے بس وہی جو ہے آخری ڈیسیجن ہوگا یہودیوں کے لیے۔ تو اس طریقے سے ان کو پولیٹیکلی بھی جو ہے پاور سے ہٹا دیا گیا ہے۔ اس طریقے سے جو ہے مسلمانوں نے یہودیوں کو کمپلیٹلی بیک فٹ پر جو ہے پش کر دیا تھا، اور اتنی زبردست طریقے سے یہ موو تھی ایک ٹریٹی، اگر سے انہیں ایکسپیل کر دیا جاتا تو ان کے وہ موویبل پراپرٹیز کو کیری کرتے ہوئے چلے جاتے، یا پھر ان کے آرمز بھی وہ لے کر چلے جاتے اور کہیں اور جا کر وہ سیٹل ہوتے، اور پھر وہ جا کر جو پھر واپس سے مسلمانوں کے اوپر حملہ کر سکتے تھے جب ان کو پاور واپس سے مل جانی تھی۔ لیکن یہ ٹریٹی اتنی زبردست تھی کہ ان کو کمپلیٹلی جو ہے ایسے کہتے ہیں کہ سب جگہ سے لاک کر دیا تھا یہودیوں کو، نہ تو وہ واپس سے جو ہے مسلمانوں کے اوپر حملہ کر سکتے ہیں، نہ تو وہ واپس سے جو ہے ان کی جو پاور ہے وہ ریگین کر سکتے ہیں۔ اس طریقے سے کمپلیٹلی ان کو بلاک کر دیا تھا مسلمانوں نے۔ تو یہ جو ہے اصل میں سب سے بہترین موو تھا۔ اگر سے ان کو ایکسپیل کر دیا جاتا تو بنو نذیر اور پھر بنو قریظہ کے جو کیسز میں ہوا تھا، تو اس بنو قینقاع کے کیس میں، تو اس طریقے سے واپس سے انہوں نے خیبر میں آ کر جو ہے جس طریقے سے پار حاصل کر کے مسلمانوں کے اوپر حملہ کرنے کی کوشش کی، تو یہ واپس سے ریپیٹ ہو سکتا تھا۔ ٹریٹی سائن کرنے کی وجہ سے جو ہے یہ کمپلیٹلی بلاک ہو چکے تھے۔ تو یہ ایک زبردست جو ہے پولیٹیکل موو جو ہے پروفیٹ اسلام کا ظاہر ہوتا ہے یہاں پر، کتنے دور کی جو ہے سوچ رکھتے تھے، بہت ہی دور کی جو ہے نظر تھی، اور فیوچر ایونٹس کی جو ہے کمپلیٹ معلومات تھی پروفیٹ اسلام کو، اور اکارڈنگلی جو ہے وہ پولیٹیکل موو جو ہے اپنے چلایا کرتے تھے۔ تو دس از آل اباؤٹ یہودی جو جوز کے ساتھ جو ٹریٹی تھی، یہ معاملات تھے ان کے ساتھ۔ اور مین وائل جب تمام تر معاملات چل رہے تھے تو حبشہ میں جو لوگ ہجرت کر کے پہنچے تھے مکے کے دور میں، وہ خیبر کے غزوے کے بعد جو ہے واپس لوٹتے ہیں۔ تو جو ان کے سردار تھے وہ جعفر بن ابو طالب تھے، جو پروفیٹ علیہ السلام کے کزن بھی ہیں۔ تو جب وہ آ کر جو پروفیٹ علیہ السلام سے ملتے ہیں تو پروفیٹ علیہ السلام بہت ہی زیادہ خوش ہوتے ہیں، اتنا خوش ہوتے ہیں کہ وہ کھڑے ہو کر جو ہے حضرت جعفر ابن ابی طالب کو جو ہے ریسیو کرتے ہیں، اور پھر ان کے فور ہیڈ کے اوپر کس کرتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں کہ واللہ مجھے یہ نہیں پتا کہ میں کس وجہ سے زیادہ خوش ہوں، یا خیبر کی فتح سے میں خوش ہوں، یا پھر جعفر کے لوٹ جانے سے میں خوش ہوں۔ اتنی جو ہے پروفیٹ اسلام کو خوشی ہوتی ہے۔ اب یہاں پر یہ معاملہ ڈسکس کرنے کے لیے ڈسکس کرنا اتنا ضروری ہے، یہاں پر جو پروفیٹ اسلام کی ایک اور جو ہے
بہت ہی دور کا جو ویژن ہے وہ ظاہر کرتا ہے. وہ کیسے؟ اب یہاں پر دیکھیں، جب خیبر کے بعد جو ہے حبشہ سے لوٹ رہے ہیں یہاں پر مسلمان، اگر سے چاہتے تو بدر کے بعد بھی لوٹ سکتے تھے، احد کے بعد بھی لوٹ سکتے تھے، اور خندق کے بعد بھی لوٹ سکتے تھے. خندق میں تو تینوں دشمن جو ہے ایک ساتھ جو ہے شکست سے دوچار تھے، تو آرام سے جو ہے لوٹ سکتے تھے. لیکن وہ لوٹے ہیں خیبر کے بعد. ایک بہت ہی زیادہ سوچنے والی بات ہے کہ، اور پھر اس کے اوپر جو ہے بہت ہی کم جو ہے بات کی جاتی ہے. کیوں جو ہے جعفر بن ابی طالب اور پھر ان کے جو ساتھی تھے، انہوں نے کیوں وہ جو ہے خیبر کے بعد لوٹتے ہیں؟ اب یہاں پر جو ہے ہم مکے کے پولیٹیکل سچویشن کو دیکھتے ہیں اور پھر عرب کے سچویشن کو دیکھتے ہیں، تب ہمیں انڈرسٹینڈنگ ملتی ہے کہ اب جو ہے قریش کے ساتھ ٹریٹی ہو چکی ہے. 10 سال کی ٹریٹی ہے، 10 سال تک قریش کے ساتھ کسی بھی طریقے کی جنگ نہیں ہوگی. دوسری طرف غطفان بھی جو ہے وہ ٹیک کیئر کیے جا چکے ہیں. اب غطفان کے پاس اتنی پار نہیں کہ وہ مسلمانوں کے ساتھ ڈائریکٹلی کنفرنٹ کر کے ان کے اوپر جو ہے وہ غلبہ حاصل کر لیں. اب بچے تھے تو بس یہودی تھے. ان کے پاس پاور بھی تھی، اکنامک پاور بھی تھی، ملٹری پاور بھی تھی، اور پھر پولیٹیکل پاور بھی تھی. اگر سے وہ چاہتے تو مسلمانوں کے اوپر جو ہے غلبہ حاصل کر سکتے تھے عرب کے اندر، اور پھر کمپلیٹلی مسلمان جو ہے بیک فٹ پر جا سکتے تھے. اگر سے یہ معاملہ ہوتا کہ غطفان اور یہودی مل کر جو ہے مدینے کے اوپر حملہ کر رہے ہیں اور پھر مسلمان کمپلیٹلی بیک فٹ پر جا رہے ہیں، تو اس وقت مسلمانوں کے پاس کیا آپشن ہوتا؟ رائٹ؟ یہ اصل میں جو سوچنے والی بات. تو اس وقت جو واحد آپشن بچتا مسلمانوں کے پاس وہ یہ کہ اس وقت وہ مدینہ لیو کریں اور پھر حبشہ کی طرف پہنچے، جو ایک بیک اپ پلان تھا مسلمانوں کا. مسلمان جو ہے حبشہ کے اندر انہوں نے آلریڈی اپنے آپ کو اسٹیبلش کر لیا ہے، اور پھر جو وہاں کا کنگ تھا، جو نجاشی تھا، وہ بھی مسلمانوں کے فیور میں ہے، اور ان کی پروٹیکشن، ان کی جان اور مال کی حفاظت جو ہے نجاشی خود کر رہا تھا، اور پروفیٹ علیہ السلام سے بہت ہی زیادہ انسپائر تھا. اور تمام تر معاملات جو ہیں جعفر ابن ابی طالب کو آلریڈی بتا دیے گئے تھے کہ اگر سے تمام تر معاملات ہوتے ہیں تو اس طریقے سے بیک اپ پلان ہوگا. تو اگر سے معاملات ہوئے تھے تو بیک اپ پلان کی وجہ سے جو ہے حضرت جعفر ابن ابی طالب اور پھر ان کے ساتھی جو ہے حبشہ میں ہی رہے تھے. جب خیبر جو ہے گر چکا ہے، کانکر ہو چکا ہے، تو اس وقت جو ہے ٹریٹ ختم، کہ اب مسلمانوں کے اوپر ایسا کوئی موقع نہیں آ سکتا جہاں پر جو ہے کمپلیٹلی ان کو بیک فٹ پر پش کر کے بلاک کر دیا جائے چاروں طریقے سے. یہ معاملات نہیں ہو سکتا. یا تو قریش حملہ کریں گے، اب وہ افورڈ نہیں کر سکتے جنگ، اور 10 سال تک تو کم سے کم کریں گے نہیں یہ، کیونکہ معاہدہ ہو چکا ہے. اور غطفان تو وہ اب اکیلے ہو چکے ہیں، نہ تو یہودی ہیں ان کے ساتھ، نہ تو قریش ہیں. اپنے آپ میں کوئی پار لگتے نہیں وہ، کیونکہ آلریڈی بدو قبیلے کے لوگ ہیں وہ، تو ان کی اسٹریٹجیز اتنی کارگر ہوتی نہیں. تو یہ تمام تک کیلکولیشنز کرنے کے بعد جو ہے پروفیٹ علیہ السلام جو ہے ایٹ دی اینڈ جو ہے اب ان کے بیک اپ پلان کو یہ وڈرا کرتے ہیں، اور پھر مسلمانوں کو، سارے مسلمانوں کو جو ہے ایک جگہ یونائٹ ہونے کا اب جو ہے ان کو میسج کنوے کرتے ہیں. تب جعفر ابن ابی طالب جو ہے خیبر کے بعد جو ہے لوٹتے ہیں. یہ جو ہے سب سے زبردست چیز تھی، کتنے جو ہے دور تک جو پروفیٹ اسلام نظر رکھتے تھے، اور پھر کس طریقے سے انہوں نے اپنی اسٹریٹجیز جو ہے پراپرلی بلڈ کی تھی. اوکے، یہاں اس طریقے سے یہ معاملہ تھا حبشہ کے مائیگرینٹس کا. اب لاسٹ ٹاپک ہے ہمارا اسپوائلس آف وار. جس طریقے سے ہم ہر وار میں اسپوائلس آف وار ڈسکس کرتے آ رہے ہیں، تو یہاں پر بھی جو اسپوائلس آف وار ہیں. تو پہلی جو چیز یہاں پر ہم ڈسکس کریں گے، تو اسپوائلس آف وار جب مسلمانوں کے قبضے میں پہنچتے ہیں تو اس وقت تک جو ہے ڈیویژن نہیں کیا جاتا، کیونکہ خیبر کی جو جنگ تھی بہت ہی طویل تھی. تو تمام جنگ ختم ہونے کے بعد جو ہے ڈسٹریبیوشن کیا جانا تھا، کیونکہ تب ایک اندازہ ہوتا کہ کتنا ہمارے پاس مال غنیمت ہے اور پھر کتنے لوگ ہیں جن میں ڈسٹریبیوٹ کرنا ضروری ہے. تو اس وقت تک جو ہے ڈسٹریبیوٹ نہیں کیا گیا. بس جو اس کے اندر پروویژن تھا، جو فوڈ میٹیریل تھا، اس سے جو ہے مسلمان جو ہے اپنا فوڈ جو ہے لے رہے تھے. مطلب جتنا بھی فوڈ میٹیریل تھا، جس کو جتنا چاہیے تھا، وہ اکارڈنگلی جو ہے جو اس سے یوز کر رہے تھے. باقی جو مال غنیمت تھا اس سے مسلمانوں نے جو ہے کوئی بھی ایک چیز بھی جو ہے انہوں نے نہیں لی، جب تک کہ وہ ڈیوائڈ نہیں کر دیا گیا تھا. بہرحال لاسٹ میں جو ہے پروفیٹ اسلام نے جو ہے ڈیوائڈ کر دیا تمام تر یہ اسپوائلس آف وار. اور اس دفعہ جو ہے تھوڑا مختلف تھا ڈیوائڈ کرنے کا طریقہ. جن جن لوگوں نے جو ہے صلح حدیبیہ میں پارٹیسپیٹ کیا تھا، ان سب کو جو ہے پروفیٹ اسلام نے اسپوائلس آف وار جو ہے ڈسٹریبیوٹ کیا تھا. اور پھر جو حبشہ سے جو لوگ لوٹے تھے ان کو بھی جو ہے پروفیٹ اسلام نے مال غنیمت دیا تھا. کیوں؟ کیونکہ ان کے پاس ایک بہت ہی ویلڈ ریزن تھا، جس وجہ سے انہوں نے خیبر کی جنگ نہیں لڑی تھی. تو ان کو بھی جو ہے مال غنیمت ملا تھا، حبشہ کے مائیگرینٹس کو بھی
माल गनीमत। और फिर कुछ कबीले थे जो दारी कबीला था, उनको भी कुछ माल गनीमत दिया गया, क्योंकि वो गरीब कबीले थे, उनको भी दिया गया। और फिर इसके अंदर भी जो है बहुत सारे मुसलमान खवातीन जो है इस जंग के अंदर भी जो है वो पार्टिसिपेट करते हैं। तो मुसलमान खवातीन को भी जो है माले गनीमत दिया जाता है। और यहाँ पर भी इनका रोल बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल होता है, क्योंकि खैबर की जंग में बहुत सारे इंजर्ड होते हैं, तो ऑब्वियसली नर्सेस की और फिर डॉक्टर्स की ज़रूरत होती थी। तो उस वक्त जो डॉक्टर्स का जो रोल प्ले कर रहे थे, तो वो मुस्लिम वुमेन थे। अगर से मुस्लिम वुमेन वहां पर नहीं होते तो ना तो वो मेडिकल सप्लाई प्रॉपर होना था, और फिर ना ही जो जो प्रोविजन का मामला है, जो खाने पीने के जो मामला थे वो सही से चलने थे। अगर से खाना पीना नहीं है और फिर ना ही मेडिकल जो है मामला सही है, तो मुसलमान जो जंग कैसे लड़ेंगे। और इतनी तवील जंग थी कि इस वक्त जो तमाम तर चीजें जरूरी थी। तो यहाँ पर भी जो है मुस्लिम वुमेन ने जो है बैक एंड रोल जो है जबरदस्त तरीके से प्ले किया। और फिर कुछ वुमेन जो है मतलब नुसैबा बिनते हजरत नुसैबा, और फिर दूसरे कुछ साहबियात थे जिन्होंने पार्टिसिपेट भी किया था जंग के अंदर। और फिर वो अ, किले की जंग में भी जो है उन्होंने लड़ाई की थी। तो इनको भी जो है माले गनीमत दिया गया। इनको जो माले गनीमत दिया गया था वो फय का माले गनीमत था। फय का माले गनीमत इसे कहते हैं हम, जिसमें जंग के बिना जो है वो हासिल हो चुका है। मतलब आपने उससे जंग नहीं लड़ी, बाकी जितना भी माल जो उनके पास था ट्रीटी के थ्रू जो है उन्होंने सबमिट कर दिया। उसने उसमें जितना ही माल गनीमत जो अक्वायर हुआ था वो सब कुछ जो है मुसलमान खवातीन में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया, और फिर कुछ गरीब कबीलों में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया था। और इस दौरान जो है हजरत सफिया रदी अल्लाह अन, तो इनको भी जो है ये भी माल गनीमत में आती हैं, और फिर इनको डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है सहाबा इकराम के लॉट्स में। तो हजरत दिया बिन कल्बी रदी अल्लाह अन्हु, उनके लॉट में जो है हजरत सफिया जो है और उनको उनको मिलती हैं। तो प्रॉफेट इस्लाम जो है हजरत सफिया के स्टेटस को पहचानते थे, क्योंकि ये एक सरदार की बेटी है, तो इस वजह से उन्होंने हजरत दिया कल्बी से खरीद लिया। और फिर उनको जो रकम अदा की थी वो उनका मेहर था हजरत सफिया का। और वो मेहर अदा करते हुए जो है हजरत सफिया को फ्री कर दिया। उसके बाद जो है उनको एक प्रपोजल सेंड करते हुए उनको उनसे निकाह कर लिया प्रॉफेट इस्लाम ने। और ये मैरिज जो थी असल में जंग के मामलात में जो टेक प्लेस हुई थी। तो इससे बहुत सारी चीजें हमें हमें समझ आ जाती हैं कि किस तरीके से जंग के मामलात में भी जो है मैरिजेस हुआ करती थी। तो जब स्पॉइल्स ऑफ वॉर में अगर से इस तरीके का मामला हो, तो आप जो है जो रैंसम पे करेंगे वो मेहर हो सकता है। और इस दौरान जो है कोई भी किसी भी तरीके का इंटरसेशन की जरूरत नहीं, मतलब कोई भी वली की जरूरत नहीं, ना ही कोई मैरिज के जितने भी जो फंक्शंस होते हैं, मतलब वलीमा करना, इस तरह ये सारी चीजें जो है यहाँ पर आ, वो जरूरी नहीं होती। ओके, ये सारी चीजें जो है इस वक्त जो है वो ऐसे समझे कि वो बैकग्राउंड में होती है। जिस तरीके से नॉर्मल मामला चलते हैं मैरिज के, इस तरीके के मामला जो है वो जंग में नहीं चलते हैं। ये भी एक जो है प्रॉपर इशू जो है यहाँ पर हमें समझ आता है। तो ये थे माले गनीमत के कुछ इश्यूज। और फिर एक और वाकया था जो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, जो मैं आपके सामने नरेट कर दूं। हजरत मिदाम रजी अल्लाह अन्हु, वो क्या करते हैं कि जो माले गनीमत है उसमें से वो कुछ ज़रूरत की चीज़ें जो है वो बिना परमिशन लिए प्रॉफेट इस्लाम से वो उससे उठा लेते हैं। लेकिन जब वो जंग के दौरान जो है वो शहीद हो जाते हैं, तो सहाबा इकराम जो है कहते हैं कि हम उम्मीद करते हैं कि मिदाम जो है वो शहीद हुए हैं और फिर जन्नत में है। तो प्रॉफेट इस्लाम कहते हैं बल्कि ये जन्नत में नहीं, बल्कि ये आग में है। इसकी वजह ये है कि इसने जो चीज़ें ली थी माले गनीमत में बिना पूछे, ये उसका सबब बन चुकी है। तो इस्लाम ने जो है धोखे को बहुत ही ज्यादा कंडेम किया है, चाहे आप शहीद क्यों ना हो। लेकिन माल के मामले में जो है इस्लाम जो है बहुत ही सख्त और फिर सीवियर जो है कंडीशन सेट करता है। तो एक सहाबी थे जो शहीद हुए हैं, उनके लिए प्रॉफेट इस्लाम कह रहे हैं कि वो आग में है। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि उन्होंने बस कुछ चीजें थी जो जरूरत की थी, वो बिना परमिशन लिए उन्होंने जो है ले ली थी। तो जब प्रॉफेट इस्लाम ने ये कहा, तो दूसरे सहाबा इकराम जिन्होंने ये काम किया था उन्होंने वापस से लाकर रख दिया। तो उन्होंने कहा कि
प्रॉफिट इस्लाम से कहा कि या रसूल अल्लाह मैंने ये लिया है तो मैं रख रहा हूँ। तो प्रॉफिट इस्लाम ने उनसे कहा कि तुम जो रख रहे हो वो असल में आग है। ओके, तो सहाबा इकराम जो है बहुत ही ज्यादा सख्त तरीन डर जाते हैं वो, कि इतना बड़ा कोई मसला है। इसके बाद से कोई मसला जो है माल गनीमत के अंदर जो है इस तरीके से पेश नहीं आता, और फिर तमाम सहाबा इकराम जो है सारे मामलात को वो समझते हैं। अब जब वो अ, तमाम तर खैबर फतह हो चुका है, स्पॉइल्स ऑफ वॉर जो है खत्म हो चुके हैं। अब हजरत उमर के दौर में जो है खैबर का मामला जो है थोड़ा सा मुख्तलिफ होता है। जब हजरत उमर के दौर में जो खिलाफत हजरत उमर की होती है, तो उस वक्त जो है वादी अल कुरा के और फिर तैमा के जो यहूदी हैं, उन सबको जो है हजरत उमर जो है वहीं पर रहने देते हैं। लेकिन खैबर के और फिर फदक के जो यहूदी हैं, उनको वो एक्साइल कर देते हैं कम्प्लीटली, क्योंकि अरब के अंदर जो है वो यहूदियों को चाहते नहीं थे, एक भी यहूदी को देखना नहीं चाहते थे। अब उसकी एक वजह है, तैमा और फिर वदी अल कुरा को इस वजह से नहीं एक्साइल किया क्योंकि वो सीरिया शाम के इलाके में जो है उनके उनके किले आया करते थे। जब अब्दुल्ला बिन उमर जो है रजी अल्लाह अन्हु जो है गुजर रहे थे खैबर के रास्ते से, तो उस वक्त जो है खैबर के यहूदी जो है उनके ऊपर हमला करते हैं और फिर उनके लेग को फ्रैक्चर कर देते हैं। तो वापस से फिर से धोखा किया यहूदियों ने। तो ये वजह बनी थी कि उनको कम्प्लीटली एक्साइल कर दिया गया था, और उसके बाद से जो है अरब में यहूदियों को फिर से एक और दफा जो है कहीं पर भी पनाह नहीं मिली उनको। हजरत उमर की एग्जाइल के बाद जो है यहूदी कम्प्लीटली जो है वो आउट ऑफ अरेबिया जो है उनका मकाम था, या तो वो शाम में रह रहे थे या फिर अंदुलुस में या फिर यूरोप में, इस तरीके से वो बच चुके थे। तो ये मामला था कम्प्लीटली यहूदियों का। ओवरऑल जिस जो हमने इस जंग से असल में जो मामला हमने सीखे हैं कि यहूदी जो है किस तरीके से वो सोच रखते हैं, और मुसलमानों ने क्यों डील किस तरीके से डील किया। और ये जब जंग चल रही थी तो मुसलमान के जो इमोशंस थे वो क्यों इतने ज्यादा खतरनाक थे यहूदियों के खिलाफ, कि जब वो जंग कर रहे थे बदर में, ओहद में और फिर खंदक में, उस वक्त भी जो है मुसलमान इतने जोश और जज्बे के साथ नहीं लड़ रहे थे जितने जोश और जज्बे के साथ जो है वो खैबर में लड़ रहे थे। और एक एक सहाबी जो है वो अला तरीन जो है अपने स्किल्स जो है जाहिर कर रहा था वहां पर, अपने वॉर स्किल्स को जो है एग्जिबिट कर रहा था। तो इतनी जबरदस्त जंग क्यों लड़ रहे थे वो, उन्हें पता था कि यहूदी जो है ये असल में क्या चीज है, असल में ये क्यों इतने बड़े कल्प्रिट हैं, अगर से इनको रहने दिया जाए तो कितना बड़ा कैंसर बन सकते हैं। तो इन तमाम तर जो है मामलात की जो है सहाबा इकराम को जो है नॉलेज थी, और यही वजह थी कि इस तरीके से जो है उनके साथ डील किया गया था। तो लेटर ऑन हम और डिस्कस करेंगे कि आप लोग क्या अपने व्यूज देते हैं खैबर के मामलात में और फिर यहूदियों के मामलात में। तो ये था खैबर का एक एक कंप्लीट ओवरव्यू, जिसके अंदर जो हमें जितने हो सके उतने मामला जो हमने इसके अंदर डिस्कस किए। और हदीस के अंदर जो है और भी वाक़यात जो है हमें पढ़ने को मिल जाते हैं, लेकिन बहरहाल जब हम हिस्ट्री के थ्रू जो है सिरा कवर करते हैं तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इंसिडेंट्स और फिर मामला थे जिनको हमने ऑथेंटिक नरेशंस के थ्रू जो है डिस्कशन की। तो इसके दरमियान कुछ और फिकी इश्यूज थे जिनको हम डिस्कस कर लेते हैं। एक तो मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया कि किसी भी कमांडर की इजाज़त के बगैर जो है आप एक चीज़ भी जो है माले गनीमत से ले नहीं सकते। ये तो पहला इशू हो गया। दूसरा इशू जो है मैरिज का, कि जंग के दौरान जो मैरिज होती है उसके मामलात अलग होते हैं। उस वक्त जो है आप जो पे करते हैं रैंसम वही मेहर होता है, और फिर कोई वली की ज़रूरत नहीं, ना ही कोई मैरिज की जो फंक्शंस हैं उनकी ज़रूरत होती है। ये दो मामला थे। तीसरा जो है एक मैटर ऑफ डिस्प्यूट कहा जा सकता है, लेकिन है नहीं, असल में ये बहुत ही क्लियर मामला है कि इस दौरान जो है प्रॉफिट इस्लाम जो है गधे का गोश्त जो है वो हराम कर देते हैं। अब हराम करने से मुराद क्या है कि इससे पहले जब तक कि हराम नहीं किया गया उससे पहले जो है गधे का गोश्त जो है वो हलाल था। अब यहाँ पर जो है उलमा इकराम ने बहुत सारी बहस की है। इमाम अबू हनीफा के अलावा जो है जितने भी इमाम हैं, इमाम शाफी, इमाम इमाम नववी, इमाम मलिक और फिर इमाम अहमद इब्न हम्बल, उन सब का जो है इस चीज़ के ऊपर इत्तेफाक है कि जिस गधे को असल में हराम किया गया था वो डोमेस्टिक डोंकीज थे। डोमेस्टिक डोंकीज जो थे वो नजस थे, और फिर उनका जो इस्तेमाल था वो नजिस चीज़ों को जो है कैरी करके ले जाने के लिए इस्तेमाल हुआ करता था। तो इस वजह से जो है, और फिर और भी रीजंस बताए जाते हैं कि डोमेस्टिक डोंकीज जो हैं वो लाइवलीहुड भी थे कुछ लोगों के, और फिर उस दरमियान जो है डोमेस्टिक डोंकीज की जरूरत भी थी। तो तमाम तर चीज़ों को डिस्कस करने के बाद जो है इस कंक्लूजन के ऊपर पहुंचते हैं उलमा इकराम की गधे का गोश्त जो है असल में वो डोमेस्टिक डोंकीज थे,
جو اصل میں حرام تھے. جو وائلڈ ڈونکیز ہیں وہ ویسے ہی حلال جیسے حلال تھے. اور ابو داؤد کی جو حدیث ہے اس کو پراپرلی ایکسپلین کرتی ہے، جس میں پروفیٹ اسلام نے واپس سے جو ہے گدھے کے گوشت کو حلال کیا تھا. اور پھر صحابہ اکرام نے کہا تھا کہ وہ بس خیبر کے موقع کے اوپر جو ہے اس طریقے کی رولنگ تھی. تو بخاری اور مسلم میں جو حدیث ہے اس کو آپ جو ہے ابو داؤد کی جو حدیث ہے دونوں ہی صحیح سند کی حدیث ہیں. تو جب آپ ان دونوں کو پراپرلی اسٹڈی کرتے ہیں تو اس حدیث کے جو ناسخ ہے، جو جس حدیث ناسخ اور منسوخ ہوتے ہیں، تو ایک اگر حدیث جو ہے وہ ایبروگیٹ ہو جاتی ہے، اس کے لیے نئی رولنگ میں جو ہے ایک اور حدیث آ جاتی ہے. تو جب آپ پراپر اسٹڈی کرتے ہیں تو پراپر کنکلوژن یہی نکلتا ہے کہ جو وائلڈ ڈونکیز ہیں وہ ویسے ہی حلال ہیں جیسے حلال تھے. اور پھر جو ڈومیسٹک ڈونکیز تھے ان کو حرام کیا گیا تھا، کیونکہ اس وقت جب ڈونکیز کو حرام کیا گیا تھا تو متا بھی جو ہے حرام کر دیا گیا تھا. متا جو ہے وہ کانٹریکٹ میرج کو کہتے ہیں. کچھ عرصے کے لیے جو ہے میرج ہوتی ہے اور ایک کانٹریکٹ ہوتا ہے، جب وہ ٹائم پیریڈ ختم تو میرج ختم. تو اس کو بھی حرام کر دیا گیا تھا. اور پھر لہسن جو ہے، جو گارلک ہے، اس کو بھی حرام کر دیا گیا تھا. اوکے، لیکن ہمیں تو پتا ہے کہ گارلک جو ہے حلال ہے، رائٹ. تو جو حدیث جس میں ڈونکیز کو حلال حرام کیا گیا تو اس پہ ان سب کو بھی حرام کر دیا گیا. متا تو ویسے حرام ہے تو وہ حرام ہی رہا. اور پھر ڈونکیز جو ہے اس کے اندر تھوڑی سی ڈسٹنکشن کہ ڈومیسٹک ڈونکیز جو ہے وہ حرام ہے اور پھر جو وائلڈ ڈونکیز ہے وہ حلال ہے. اور پھر جو لہسن ہے وہ تو ویسے ہی جو ہے حلال ہو گیا. تو تو یہ پراپر جب اسٹڈی کرتے ہیں تمام تر حدیثوں کو آپ، تو یہ ہمیں کنکلوژن ملتا ہے. اور ایک اور نیکسٹ جو پروفیٹ علیہ السلام نے حکم دیا وہ یہ کہ پریگننٹ جو ویمن ہیں ان کے ساتھ جو ہے جو بھی پریگننٹ وومین جو ہے آپ کے مال غنیمت میں آپ کے لاٹ میں پڑی ہیں تو ان کو ان کے ساتھ جو ہے آپ انٹر کورس کرنا جو ہے حرام، جب تک کہ وہ بچے کو جو ہے وہ جنم نہ دے دے. تو یہ بھی جو ہے اسی وقت رولنگ جو ہے آئی تھی. اور کچھ دلائل نبوہ کی کچھ حدیثیں کہ گوشت جو ہے پروفیٹ علیہ السلام سے بات کرتا ہے جب زہر جو ہے زہر سے آلودہ ہوتا ہے، دلائل نبوہ کی حدیث ہے وہ. اور پھر علی بن ابی طالب کی آنکھوں میں جب پروفیٹ علیہ السلام جو ہے اپنا سلائیوا جو ہے لگاتے ہیں تو ان کی آئیز جو ہے وہ کمپلیٹلی کیور ہو جاتی ہیں. یہ بھی جو ہے دلائل نبوہ کی جو حدیثیں ہیں جو پروف کرتی ہیں کہ دی ٹروتھ آف پروفیٹ ہوڈ کی جو ٹروتھفلنس ہے اس کو پروف کرنے کے لیے ہمیں تمام تر حدیثوں کو اسٹڈی کرتے ہیں. اوکے، اور پھر کچھ اور بزنس کے معاملات بھی یہاں سے پروف ہوتے ہیں، لیکن ہم ان کے ڈیپ ڈسکشن میں نہیں جائیں گے. جو آبویس معاملات تھے اس کو ہم نے جو ہے ڈسکس کر لیا یہاں پر. اب یہاں پر ایک اور چیز ہے کہ جزیہ یہاں پر کیوں لاگو نہیں کیا گیا. یہ بہت ہی امپورٹنٹ سوال ہے. اس وقت تک جو ہے خیبر تک جو ہے جزیہ کے معاملات کے بارے میں جو مسائل ہیں یا پھر آیتیں جو نازل ہونی تھی اس وقت تک جو ہے نازل نہیں ہوئی تھی. اس وجہ سے جو ہے یہودیوں سے جزیہ نہیں قبول کیا گیا، بلکہ جو شرائط جو ہے جو مناسب تھی اس وقت کے لحاظ سے ان کے اوپر جو پلیس کر دی گئی تھی. جزیہ کا جو حکم تھا، جزیہ اگین جن کو نہیں پتا وہ اصل میں ایک ٹیکس ہوتا ہے جو نان مسلمس پے کرتے ہیں مسلم کنٹریز کے اندر رہتے ہوئے. اوکے، اس وقت جو ہے مسلمان جو ان کی جان اور مال کی حفاظت کرتے ہیں تو اس کے بدلے میں جو ہے وہ جزیہ پے کرتے ہیں. تو جزیہ کے بھی جو مسائل تھے یا پھر حکم تھا اس وقت جو ہے نازل نہیں ہوا تھا. اور پھر ابن ابو حقیق کے معاملے سے ہوئے بن اختب کے معاملے سے یہ ہمیں بہت ہی زیادہ کلیئرٹی ملتی ہے کہ جب معاملات جو ہے سیٹل ہو چکے ہیں، ٹریٹی ہو چکے ہیں، تو جس بندے نے ٹریٹی توڑی ہے بس اس بندے کو سزا دی جائے گی، نہ کہ کمپلیٹ ایک گروپ کو. یہ جو معاملہ تھا بنو قریظہ کا، اس معاملے میں جو ہے تمام تر لوگ جو کلپرٹ تھے، سب لوگوں نے مل کر ساتھ دیا تھا، اور جنہوں نے نہیں دیا ساتھ ان کو چھوڑ دیا گیا تھا، رائٹ. تو یہاں پر جس بندے نے جو ہے دھوکہ دیا تھا بس اس بندے کو جو ہے سزا ملی تھی. تو یہ بھی جو ہے کلیئرٹی میں مل جاتی ہے کہ جب کوئی دھوکہ دے گا تو بس اسی کو جو ہے سزا ملے گی، نہ کہ تمام تر گروپ کو. یس، دس از آل. اتنے ہی کچھ آبویس رولنگ تھے، فقہی مسئلے تھے جو ہم نے ڈسکس کیا. تو انشاءاللہ here we conclude our today's session. بارک اللہ فیکم. انشاءاللہ آپ کوشچن آنسرس میں ہم ڈسکس کریں گے.